बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम इख्तिलाफ राय के साथ मैं हूँ इफ्तिखार काज़मी। दबाव बढ़ता जा रहा है, सियासी सूरत हाल बहुत तेज़ी से तब्दील हो रही है। एक तरफ अपोजिशन दबाव बढ़ा रही है तो दूसरी तरफ लाने वाले काम करने के लिए दबाव बढ़ा रहे हैं। पिछले 24 घंटों में मौलाना फजलुर रहमान और बिलावल भुट्टो की शहबाज शरीफ से मुलाकातें हुकूमत के लिए परेशानी का बायस बन रही है, जिसका नतीजा ये निकल रहा है कि शहबाज शरीफ और उनके बेटों के खिलाफ नैब ने असासाजात रेफरेंस की मंजूरी दे दी है। चेयरमैन नैब अपोजिशन के मुबैना तौर पर करप्ट रहनुमाओं के गिर्द घेरा तंग कर रहे हैं। शायद उसका मकसद हुकूमत के गिर्द तंग होते हुए घेरे को खोलना है। अपोजिशन के इरादे खतरनाक है। अपोजिशन बड़ी तेजी से ईद के बाद हिकमत अमली ईद से पहले तय कर रही है और ये साफ दिखाई दे रहा है कि ईद के बाद हुकूमत और अपोजिशन आमने सामने होंगे। हुक्मरान जमात एक तरफ अपोजिशन के साथ बेहतर रिलेशनशिप कायम कर रही है, पार्लिमानी अमूर के लिए बनाई गई कमेटी भी मुसलसल मुलाकातें कर रही है, जबकि नैब के लिए हुकूमती मुसवदे में अपोजिशन के दबाव पर चेयरमैन नैब की मुद्दत मुलाजमत में तोसी की तजवीज़ वापस लेने से हुकूमत और अपोजिशन की पोजीशन बड़ी हद तक वाज़ेह हो गई है और इस मामले में हुकूमत को एक कदम पीछे हटना पड़ा है तो अपोजिशन 2 कदम आगे बढ़ती हुई नजर आ रही है। पिछले 24 घंटों में हुकूमत को चीनी और पेट्रोलियम स्कैंडल की दोबारा तहकीकात के अहकामात देना पड़े हैं। पेट्रोलियम मसनूआत की तहकीकात के लिए हुकूमत ने कमीशन के क़याम की मंजूरी दे दी है, जबकि चीनी स्कैंडल यानी शुगर मिलों के खिलाफ भी कार्रवाई का ऐलान किया गया है। तो अपोजिशन ईद के बाद हुकूमत के खिलाफ तहरीक चलाने की तैयारी कर रही है। तो दूसरी खबर यह है कि नैब ने शहबाज शरीफ, हमजा शहबाज, सुलेमान शहबाज और शाहिद खान अब्बासी के खिलाफ रेफरेंस दायर करने की मंजूरी दे दी है। नैब के मुताबिक शहबाज शरीफ और उनके अहले खाना के 7,328 मिलियन के असासे हैं जो उनकी आमदन से जायद है। शहबाज शरीफ ने एक रोज कबल ही अपोजिशन रहनुमाओं से मुलाकातों का सिलसिला शुरू किया है। कल मौलाना फजलुर रहमान से उनकी 1-to-1 मुलाकात हुई। आज वो बिलावल भुट्टो से मिल रहे हैं। बिलावल भुट्टो और मौलाना फजलुर रहमान भी लाहौर में मुलाकात कर रहे हैं। लाहौर इस वक्त सियासी सरगर्मियों का गढ़ बन गया है। पीपल पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो, मौलाना फजलुर रहमान और शहबाज शरीफ की बैक टू बैक मुलाकातों ने अपोजिशन में एक बार फिर जान डाल दी है। ज़राए के मुताबिक पाकिस्तान में कोरोना वायरस के मर्ज में कमी की इतलात को अपोजिशन ने खुशाइंद करार दिया है और अपनी सरगर्मियां तेज करने का फैसला किया है। अपोजिशन अब भी प्राइम मिनिस्टर के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद, लॉन्ग मार्च और -1 की हिकमत अमली पर तबादला ख्याल कर रही है। दिलचस्प बात यह है कि 28 जुलाई 2017 को नवाज शरीफ और उनके बच्चों के खिलाफ आमदन से ज़ायदा 700 और रेफरेंस दायर करने का एक फैसला सुप्रीम कोर्ट की तरफ से आया था। आज भी 28 जुलाई है, आज 2020 है। आज भी शहबाज शरीफ और उनके बच्चों के खिलाफ रेफरेंस दायर करने का फैसला किया गया है। क्या इसे हुस्ने इत्तफाक कहा जा सकता है या फिर यह किसी मनसूबाबंदी के तहत हो रहा है? अपोजिशन की रहबर कमेटी भी दोबारा एक्टिव कर दी गई है, उसका भी इजलास बुला लिया गया है, जो इस बात को जाहिर कर रहा है कि मौलाना फजलुर रहमान और पीपल पार्टी और मुस्लिम लीग नून सब ने अपने गिले शिकवे दूर कर लिए। दोनों जमातों ने यानी पीपल पार्टी और मुस्लिम लीग नून ने मौलाना फजलुर रहमान के लॉन्ग मार्च से उस वक्त बैकआउट किया था जब मौलाना फजलुर रहमान हजारों अफराद के साथ इस्लामाबाद में धरना देने में कामयाब हो गए थे। सवाल ये कि अपोजिशन हुकूमत को घर भेजने के लिए मौसर हिकमत अमली तय कर पाएगी या इस बार भी ज़ाती मफादात और मसलहत फिर से गालिब आ जाएंगे। बहुत से लोग ये भी कह रहे हैं कि जब तक नवाज शरीफ मरियम नवाज सियासत में दोबारा इन नहीं होंगे, अपोजिशन के लिए हुकूमत को गिराना आसान काम नहीं होगा। और अहम खबर यह है कि हुकूमत ने पंजाब में ईद पर कोरोना का फैलाव रोकने के लिए 9 रोज़ा स्मार्ट लॉकडाउन का ऐलान किया, लेकिन ताजरों ने और आवाम ने ईद से कबल लॉकडाउन का फैसला हवा में उड़ा दिया, फैसला मुस्तरद कर दिया। लाहौर, रावलपिंडी, सियालकोट, गुजरात और अटक समेत कई शहरों में ताजरों ने बगावत कर दी। ताजरों ने सुबह सवेरे दुकानें खोल ली और पुलिस ने जबरदस्ती दुकानें बंद कराई। गुजरावाला में कारोबार बंद करवाने के खिलाफ ताजर सड़कों पर निकल आए और शहर की मरकजी शाहराह ट्रैफिक के लिए बंद कर दी। ताजरों ने हुकूमत के खिलाफ नारेबाजी की और कारोबार खोलने का मुतालबा किया। तो गुजरावाला पुलिस ने मेन बाजार के कई हिस्सों में ताजरों को गिरफ्तार किया और ये भी इतलात है कि बहुत से ताजरों को जिनको पुलिस ने पकड़ा था उनको ताजर छुड़ा ले गए।
रावलपिंडी में भी ताजरों ने नोटिफिकेशन मुस्तरद करते दुकानें खोल दी, फैसलाबाद में भी दुकानें खोल दी गई। तो ताजरों का कहना है कि 3 सूबे खुले हैं, सिर्फ पंजाब में कारोबार क्यों बंद किया गया है। रावलपिंडी की तमाम मार्केटें भी जो है उनकी दुकानें भी खुली हैं और वहाँ खरीदारों का रश भी देखने में आ रहा है। मासवाई लाहौर वो शहर है जिसमें तमाम बड़ी दुकानें, मार्केटें, बाजार बंद हैं, लेकिन इसके अलावा पंजाब के दीगर शहरों में मार्केटें भी खुल गई हैं, दुकानें भी खुली हुई हैं और जगह जगह पुलिस और दुकानदारों में झगड़े हो रहे हैं। बहुत से जगहों पे, बहुत से शहरों में बहुत से दुकानदारों को, ताजरों को गिरफ्तार किया गया है, दुकानें भी सील की गई हैं और इस बात का खदशा है कि ये मामला आगे बढ़ेगा और जैसे जैसे ईद करीब आती जाएगी ताजर अपना कारोबार खुला रखने के लिए पुलिस से लड़ने के लिए या इंतजामिया से लड़ने के लिए तैयार नजर आते हैं। और असल मसला ये है कि 3 सूबे और बल्कि कल खुद प्राइम मिनिस्टर साहब ने कौम को आकर ये खुशखबरी सुनाई कि हमने कोरोना पर काबू पा लिया है। तो प्राइम मिनिस्टर के इस बयान के बाद जो लोग हैं वो इंसिस्ट कर रहे हैं कि अगर हुकूमत ये दावा कर रही है कि उसने कोरोना वायरस पर काबू पा लिया है तो फिर किस बात का लॉकडाउन और किस बात के लिए दुकानें बंद कराई जा रही है। इन इकदामात को ताजर दुश्मनी करार दिया जा रहा है। तो वो ताजर जो कि ईद की खुशियों पर खुशियां देना और लेना चाहते हैं, अब वो या तो हवालात में है या हुकूमत के साथ लड़ झगड़ रहे हैं। तो लगता है यूँ कि ये ईद जो है वो लड़ाई झगड़े की नज़र हो रही है और बहुत से ताजर अभी भी ये इस बात को कह रहे हैं जी कि हम दुकानें खोलेंगे और शायद आने वाले और करीब जैसे जैसे ईद करीब आती जाएगी ताजरों पे ये प्रेशर बढ़ रहा है और वो हुकूमत पर प्रेशर डाल रहे हैं कि अपना कारोबार खुला रखेंगे। और सबसे पहले आपको दिखाते हैं मरूफ तजिया निगार और सहाफ़ी इरशाद भट्टी, उनका तजिया आपको सुनाते हैं। ऑन दी फ्रंट में भट्टी साहब ने कुछ दिलचस्प बातें की हैं और बहुत से लोगों के लिए शायद हैरान कुन भी हैं। हुकूमत के बड़े डाई हार्ड फैन समझे जाते हैं और तब्दीली के बहुत बड़े मोतकद समझे जाते थे। इरशाद भट्टी साहब ने ऑन दी फ्रंट में क्या कहा, वॉच दिस। भट्टी साहब, तो मैं आपको एज अ क्रेडिबल इंडिपेंडेंट जर्नलिस्ट के तौर पे आपसे पूछ रहा हूँ, आज अगर इलेक्शन होगा कौन सी पार्टी जीतती है आपके नज़दीक परफॉर्मेंस वाइज? इस वक्त अगर इलेक्शन होता है तो मुस्लिम लीग नून पंजाब में और पीपल्स पार्टी सिंध में और KPK में तहरीक इंसाफ और मरकज़ में मुस्लिम लीग नून मुझे लगता है कि लेके आएगी मेजॉरिटी। भट्टी साहब, दूसरा सवाल मेरा आपसे ये है कि आप इस नतीजे पे कैसे पहुंचे हैं कि वो PMLN जिसकी लीडरशिप को उठा के बाहर फेंक दिया गया और इमरान खान साहब के साथ तमाम इदारे हैं और सदाकत साहब अपनी परफॉर्मेंस की इतनी ज़्यादा बता रहे हैं बात कि हमने तो रिफॉर्म पे सारा फोकस रखा, रिलीफ तो हमने कहा बाद में देंगे, टीके लगाए रेफॉर्मेशन के, वो हमें नहीं पता रिफॉर्म कौन सी है। लेकिन आप इस नतीजे पे किस तरह पहुंचेंगे ये इलेक्शन हारेंगे अगर आज इलेक्शन होता है तो आपकी बात का बड़ा वजन है, आप एक बड़े क्रेडिबल जर्नलिस्ट हैं। जी इस सवाल इस सवाल से चलो पहले इस सवाल का जवाब दे देता हूँ, फिर मुझे उम्मीद है कि आप मुझे भी 1 मिनट देंगे। मैं एक बारीक वारदात का बताना चाहता हूँ, वो बता दूंगा। देखिए, 2 चीज़ें थी जो पहले दिन मिसिंग हुई। वो था, बहुत दफ़ा हम ये मरसिया पढ़ चुके हैं कि होमवर्क नहीं था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, और ये आपको याद होना चाहिए कि क़याम पाकिस्तान के बाद सबसे लंबी स्ट्रगल थी इमरान खान की, 22 साल, और उसके बाद वो वज़ीर आज़म बने। और होमवर्क नहीं था, राइट पीपल फॉर राइट जॉब नहीं थी। आगे आ गए तो मेजॉरिटी थिन थी, सारे माफियाज आ गए, वही 80% वही लोग आ गए जो पुरानी पार्टियों में से, बल्कि सारी पार्टियों में से, और सारी पार्टियों में से में भी चंद एक को छोड़कर बाकी छान बूरा था, भानमती का कुनबा है। और कुछ तो ऐसे हैं जो 2 साल में जो इतना भी नहीं बोले कि अपने दफ्तर में आप किसी को कह दें कि मेरा एयर कंडीशन कम कर दें या ज़्यादा कर दें। हाँ साहब, तो यू टर्न लेते ही थे, अब उनके मुसाहिबीन ने भी यू टर्न लेना शुरू कर दिया। यानी खान साहब ने कौम को यू टर्न लेने का ऐसा सबक पढ़ाया है कि तजियाकार भी यू टर्न लेने से बिल्कुल नहीं घबरा रहे। यानी जो आज ये कह रहे हैं कि इलेक्शन हुए तो मुस्लिम लीग नून जीतेगी, उन्हें ये बात अच्छी तरह मालूम है कि मुस्लिम लीग नून तो पिछला इलेक्शन भी नहीं हारी थी। मुस्लिम लीग नून अब भी पॉपुलर जमात है और इलेक्शन फेयर हुए, ट्रांसपेरेंट एंड फेयर, तो अब भी जीत जाएगी। ये बात तो उन्हें भी मालूम है जो ये दावे करते थे कि नवाज शरीफ का चैप्टर क्लोज हो गया है, बल्कि कुछ तनख्वाहदार तो अब भी उसी रटे रटाए जुमले की गर्दान अक्सर करते हुए पाए जाते हैं। जो लोग ये जवाब पेश कर रहे हैं
کہ چونکہ خان صاحب تیاری کے ساتھ نہیں آئے تھے اس لیے ناکام ہوئے، تو انہیں یہ معلوم ہے کہ خان صاحب کو تو پتہ نہیں تھا کہ حکومت ان کو ملنے والی ہے اور وہ واقعی وزیر اعظم بن جائیں گے۔ اگر انہیں پتہ ہوتا تو وہ تیاری کر لیتے۔ وہ تو آج تک اس شخص کو ڈھونڈ رہے ہیں جس نے ان کے گلے میں ڈھول ڈالا ہے اور وہ ڈھول انہیں بجانا پڑ رہا ہے۔ تو قوم کو تبدیلی کی لوریاں سنانے والے اس طرح پریٹینڈ کر رہے ہیں، ظاہر کر رہے ہیں جیسے لوری سناتے سناتے وہ خود سو گئے تھے، اب ان کی آنکھ کھلی ہے اور اب وہ اپنے بیانیے بدلتے پھرتے ہیں۔ اگر ہمت ہے تو پھر اس بات کا اعتراف کریں، اس حقیقت کو مانیں کہ الیکشن کے نتائج تبدیل ہوئے تھے، مسلم لیگ نون ہاری نہیں تھی، ہروائی گئی تھی۔ ویسے ان سے یہ بھی کوئی بعید نہیں، کہہ دیں گے کیونکہ ایک یو ٹرن ہی تو لینا ہے۔ جب خان صاحب لے سکتے ہیں تو کیا اس کا اکیلا ٹھیکہ صرف خان صاحب نے لیا ہوا ہے؟ ارشاد بھٹی کیوں نہیں لے سکتے؟ یہاں پہ لیں گے بریک اور بریک کے بعد جب واپس آئیں گے اور بھی ہم موضوعات آپ کے ساتھ شیئر کریں گے، ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک، آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام اختلاف رائے اور میں افتخار کاظمی۔ بریک کے بعد حاضر خدمت ہوتے ہیں، آگے بڑھتے ہیں اور ٹو دی پوائنٹ میں منصور علی خان نے سروے کیا ہے، خود انہوں نے جا کے مختلف شہروں میں حکومت کی حوالے سے فائنڈنگز کی ہیں، دیکھتے ہیں کیا فرماتے ہیں منصور علی خان ٹو دی پوائنٹ میں۔ کراچی کی آج کی صورتحال کے اوپر اب سے کچھ دیر پہلے اندلیب عباس صاحبہ نے بالکل درست بات کی کہ 12 سال پروونشل گورنمنٹ پاکستان پیپلز پارٹی کے پاس رہی اور اس کے بعد اگر آج کی یہ صورتحال ہوتی ہے کراچی کے ساتھ تو کسی قسم کا کوئی بہانہ نہیں تراشا جا سکتا اس پرفارمنس کے اوپر۔ بالکل ٹھیک ہے، 2 سال ہو چکے ہیں پاکستان تحریک انصاف کی اب حکومت کو، تقریباً 2 سال ہو چکے ہیں، الیکشنز کو تو 2 سال ہو چکے ہیں، لیکن حکومت 18 اگست کے بعد سے اس نے پرفارم کرنا شروع کیا تھا۔ میں نے پچھلے 2 ہفتے کے اندر پنجاب کے تقریباً 4 شہروں کے اندر جا کے ایک چھوٹا سا سروے کیا مختلف علاقوں میں کہ کپتان کی پرفارمنس کے حوالے سے زیادہ تر لوگ 10 میں سے انہیں کتنے مارکس دیتے ہیں، لوگوں کی مجموعی طور پر کیا رائے تھی، سنیے گا۔ خان صاحب کو کتنے دیں گے مارکس؟ 0 سے 10 میں سے 0 مارکس دوں گا میں۔ کوئی نہیں دیا نمبر، کوئی نمبر 0 ہوگا۔ 10 میں سے کتنے نمبر دیں گی خان صاحب کو؟ 1 بھی نہیں۔ 0 سے نیچے کچھ ہے اور میں آج کہنا رہنے نہیں دیو سر، 10 میں سے کیا 10 میں سے واپس کریں، ہمیں 10 اور واپس کریں۔ 1 0 دوں گا نا، 0 میری طرف سے بھائی بالکل 0 ہے، 0 پر بھیا نا 0 10 میں سے 0 نمبر دوں گا۔ 10 چو میرا خیال ہے 0 ہی دے آئیں گے جی، اور تو کچھ نہیں دے سکتے۔ 0 اس کو 0/0 جی کارکردگی 0 ان کی۔ 10 میں سے کوئی بھی نمبر دوں گا اس کو، ساڈے والوں 0 ہی سمجھو۔ اندلیب عباس صاحبہ یہ ساری گفتگو آپ نے سنی، یہ میجورٹی کی رائے تھی، پوری سب کی رائے نہیں تھی لیکن میجورٹی کی رائے یہ تھی 0-10 میں سے۔ اس پہ کیا کہیں گے آپ؟ بالکل آپ نے اپنی طریقے سے کیا، لیکن جو اس وقت سرویز آ رہے ہیں جس میں بہت ساری ایسی کمپنیاں ہیں جو ہم ان سے اگری نہیں کرتے، بہت ساری ایسی کمپنیاں جو دوسرے لوگ ہم سے اگری نہیں کرتے، سارے سرویز اٹھا کے دیکھیں۔ جب ان سے پوچھا جاتا ہے کہ جی آپ کو عمران خان کی مینجمنٹ اسپیشلی کووڈ میں آپ کو کیسی لگی، اٹ رینجز بٹوین 70 to 81%۔ اچھا جی، شروع میں بیٹنگ ہوتی ہے، بیٹنگ سلو بھی ہوتی ہے اور جلدی وکٹیں بھی اٹھتی ہیں، آپ نے وہ بھی صحیح کہا۔ اس وقت جو حالات ہیں ہم نے مافیا کو پکڑا ہوا ہے، اور جسٹس آصف کھوسہ کا آپ یاد رکھیں یہ مافیا کہاں سے آیا؟ گاڈ فادر سے۔ گاڈ فادر کا اٹلی میں، وہ کہتے ہیں مافیوسی ہوتے ہیں۔ 70 سال سے مافیا ہر چیز کے اندر ہے۔ لگتا یوں ہے کہ تبدیلی کا سورج چمکنے سے پہلے ہی ڈھلنا شروع ہو گیا۔ زبان خلق کو نکارہ خدا کہتے ہیں۔ تبدیلی سرکار کے حوالے سے لوگوں کے جذبات اور خیالات میں نمایاں تبدیلی آ چکی ہے، جو میرے لیے بڑی تکلیف اور دکھ کی بات ہے۔ کل تک جو سیاسی جماعت تبدیلی کے گھوڑے پر سوار ہو کر مقبولیت کی بلندیوں پر اڑ رہی تھی، آج لوگوں کی رائے اس کے حوالے سے کوئی اچھی نہیں، تو یہ بہت بڑا لمحہ فکری ہے۔ لیکن اس کے باوجود حکمران جماعت اب بھی زمینی حقائق سے نظریں چرا رہی ہے۔ 2 سال ضائع کرنے کے باوجود اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ حکومت چلانا کرکٹ کا کھیل ہے اور کھیل آخری اوور میں یکسر بدل جائے گا، اچانک بازی پلٹ جائے گی، تو ان سے گزارش ہے کہ ایسا نہیں ہوتا۔ میڈیا آپ کو حقائق سے اگر آگاہ کرتا ہے تو اس پر غور کرنے کی ضرورت ہے۔ حکومت چلانا کھیل سے بالکل مختلف ہوتا ہے، ورنہ آج سارے کامیاب کھلاڑی اقتدار میں ہوتے، ورلڈ کپ جیتنے والا کھلاڑی وزیر اعظم بن جاتا۔ ہمارے ہاں چونکہ ہیروز بہت کم ہیں
اور جو ایک آدھ ہیرو ہمیں ملتا ہے ہم اس کی اتنی عزت کرتے ہیں, اس کو چندہ اور عطیات دے کر اس کے ہاسپٹل بنوا دیتے ہیں, اس کی یونیورسٹیاں بھی چلا دیتے ہیں, اسے وزیر اعظم کے عہدے پر بھی بٹھا دیتے ہیں. تو محبت دینے میں پاکستانی عوام کا کوئی ثانی نہیں ہے, لیکن اگر ہیرو ہی عوام کی امیدوں پر پورا اترنے کو تیار نہیں ہے تو پھر بیچارے عوام کیا کریں. اور اب بات کرتے ہیں اپنے کچھ دوستوں کی. چیئرمین نیب کے حوالے سے بہت سے سوال اٹھ رہے ہیں. ان کی جو حکومت کی جانب سے ایک مسودہ سامنے آیا تھا اس میں چیئرمین نیب کی ایکسٹینشن کی بات کی گئی تھی, اس پر بہت سے حلقوں کی طرف سے اعتراضات سامنے آئے. دیکھتے ہیں ہمارے دوست اس پر کیا کہتے ہیں. واچ رپورٹرز. اعلان کر دیا ہے کہ اوپر ہو یا نیچے ہو, چیئرمین سے لے کے نائب قاصد تک پورے ملک میں جس کے خلاف کنکلوسو ایویڈنس ہے وہ اپنے عہدے پر نہیں رہے گا, یا وہ فارغ ہوگا, گھر جائے گا, ٹرانسفر ہوگا, یا ڈیموٹ ہوگا, یا یعنی سزا بھگتے گا. نمبر 1 انہوں نے یہ کر دیا, کسی کو میں نہیں چھوڑوں گا. 2 نمبر 3 سپریم کورٹ کے احکامات پر 120% عمل کیا جائے گا. سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ ادھر سے ادھر ہو. ہم 100% سپریم کورٹ کے حکم پر عمل کریں گے, اور کوئی گرفتاری نہیں کی جائے گی جس کے متعلق ہمیں کوئی شبہ بھی ہو کہ یہ کوئی غلط گرفتاری کی جا رہی ہے, کوئی صحیح ایویڈنس نہیں ہے. اس کے بعد جو پاکستان سے باہر سے انفارمیشن MLAs ہیں, آپ کو پتہ ہی ہے جی, میوچل لیگل اسسٹنس, ہاں, اس کے بہانے جو لوگوں کو موقع دیا ہوا ہے ادھر وہ رکوا دیتے ہیں, جواب نہیں آتے. وہ جی اب کیا کریں, ان کا تو جواب نہیں آیا, $2 ارب کھا کے بیٹھ گئے. یہ بھی انہوں نے آج تو انہوں نے انقلابی اقدامات کیے ہیں ان لائن ود دی سپریم کورٹ. میں سمجھتا ہوں کہ چیئرمین نیب جو ہے ان کو ایک اور پوری ٹرم دینی چاہیے. اس طرح کا دیانتدار آدمی پاکستان کو چاہیے. صدقے جاؤں, ایک پرائم منسٹر صاحب ایماندار ہے, دوسرے نیب کے چیئرمین دیانتدار ہے, ملک کو ریاست مدینہ بنانے کے دعوے ہیں, اور سارے اسکینڈل حکومت کے خلاف آ رہے ہیں بیک ٹو بیک. چینی کا اسکینڈل, میڈیسن کا اسکینڈل, گندم, کون سا ایسا اسکینڈل ہے جس میں حکومتی اراکین ملوث نہیں؟ تو نہ پرائم منسٹر ان کے خلاف کوئی ایکشن لے پاتے ہیں, ایماندار ہے, نہ چیئرمین نیب کچھ کر پا رہے ہیں, دیانتدار ہے, سوائے اپوزیشن کا تیا پانچا کرنے کے علاوہ اور کیا کیا ہے؟ یعنی حکومت کو ایسا نیب کا چیئرمین چاہیے جو حکومتی اسکینڈل پر یا کرپشن کے جو حالیہ واقعات ہیں ان پر تو اپنی آنکھیں بند کر لے اور مخالفین کو رگڑا دیتا رہے. تو اصل معاملہ یہ کہ ایسا چیئرمین نیب پھر کہاں ملے گا جو دھڑلے سے 1 فٹ ٹریفک چلاتے رہیں. تو سپریم کورٹ نے تو اگر ان کا فیصلہ دیکھیں تو نیب کو باقاعدہ چارج شیٹ کیا گیا ہے, اور میرے دوست یہ فرما رہے ہیں کہ چیئرمین نیب نے بہت انقلابی اقدامات کیے ہیں. تو ہمیں بھی بتا دیں وہ انقلابی اقدامات کیا ہیں. بظاہر تو یہی لگتا ہے کہ وہ کہتے ہیں نا, ناسپاجتے بڑی کی تھی اگوں جو اللہ نے منظور. تو چیئرمین نیب کی مدت ملازمت میں توسیع کے خواہش مندوں کی خواہش پر خود حکومت نے پانی پھیر دیا اور توسیع والے معاملے سے پیچھے ہٹ گئی ہے. اب وہ بیچارے کیا کریں گے؟ تو جو ساری توقعات چیئرمین نیب سے لگائے ہوئے ہیں انہیں یہ بھی معلوم ہے کہ اگلا چیئرمین تبھی آئے گا جب حکومت اور اپوزیشن بیٹھ جائیں گے اکٹھے اور اتفاق رائے سے کسی نام پر متفق ہو جائیں گے, ورنہ نیب چیئرمین کے بغیر چلے گی, اور اگر چیئرمین نیب نہیں ہوگا تو نیب عملی طور پر مفلوج ہو جائے گی. تو پھر کیا کریں گے؟ اسی سوچ کے تحت ایکسٹینشن ڈالی گئی تھی. تو چیئرمین نیب کی ایکسٹینشن کا معاملہ خود حکومت اس پر کیا کہتی ہے, دیکھتے ہیں فیڈرل منسٹر شفقت محمود کیا فرماتے ہیں. جتنا عرصہ اس ادارے کو ہو گیا ہے نیب کو, کوئی ایک چیئرمین ایسا نہیں گزرا جس کے بارے میں کہا جاتا ہو کہ جی وہ چیئرمین بہت اچھے تھے اور ان کے دور میں نیب کی کارکردگی بہت بہتر تھی اور سیاسی انجینئرنگ نہیں ہوتی تھی. اور یہ جو چیئرمین نیب ہیں ان کے بارے میں تو جو نیب کے بارے میں ان کے ہوتے ہوئے عدالتیں کیا لکھ رہی ہیں, ان سے تو اس وقت مختلف بار سے استعفے کا مطالبہ کر رہی ہیں, مختلف وکلا جو ہیں بار سے تعلق رکھنے والے وہ استعفے کا مطالبہ کر رہے ہیں. آپ ان کی مدت ملازمت میں توسیع کی بات کر رہے ہیں کہ ایکسٹینڈیبل ہو جائے گا ٹینیور. وہ بالکل ہمارا ڈرافٹ نہیں تھا, وہ اس میں کوئی کلیریکل مسٹیک ہوگی کوئی ٹائپ, یہ ہم بالکل اس کے اندر کوئی تبدیلی نہیں چاہ رہے. جو ہمارا نیا ہے اس میں ایکسٹینڈیبل کا لفظ نہیں ہے. آپ نہیں چاہ رہے, یہ بڑی اہم بات ہے. شفقت محمود صاحب وہ کہتے ہیں نانی نے خسم کیتا پیڑا کیتا کر کے چڑھیا اور پیڑا کیتا, یعنی عذر گناہ بدترس گناہ. جو جواز پیش کیا جا رہا ہے
وہ اس سے بھی کہیں زیادہ مذاقہ خیز ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ اپوزیشن میڈیا اور سول سوسائٹی کے دباؤ پر حکومت نے نیب چیئرمین کو ایکسٹینشن دینے کا معاملہ مسودے سے نکال دیا ہے۔ اب اسے کلیریکل غلطی قرار دیا جا رہا ہے، یعنی مسودہ تحریر کرنے والوں کی خواہش تھی کہ چیئرمین نیب کو توسیع مل جائے، ورنہ حکومت کی تو کوئی خواہش نہیں تھی۔ یعنی کلرک چاہتا تھا کہ چیئرمین نیب کو ایکسٹینشن مل جائے، اس نے لکھ دیا، حکومت کی کوئی خواہش نہیں تھی۔ یعنی خاصا بچکانہ جواز پیش کیا جا رہا ہے۔ حقیقت یہی ہے کہ معاملہ میڈیا پر ہائی لائٹ ہوا اور سوشل میڈیا پر اس پر زبردست ریاکشن آیا، اور آپ کو پتہ ہے حکومت سوشل میڈیا کا ریاکشن بیئر نہیں کر پاتی، اسی وجہ سے چیئرمین نیب کو توسیع دینے کے معاملے سے پیچھے ہٹنا پڑا۔ یہاں پہ لیں گے ایک بریک، اور بریک کے بعد جب واپس آئیں گے اور بھی ہم موضوعات آپ کے ساتھ شیئر کریں گے، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ویلکم بیک، آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام اختلاف رائے اور میں ہوں افتخار کاظمی۔ بریک کے بعد حاضر خدمت ہے مسلم لیگ نون کے رہنما رانا ثناء اللہ، گفتگو کر رہے ہیں کیپٹل ٹاک میں۔ دیکھتے ہیں کیا فرماتے ہیں رانا ثناء اللہ۔ جو اس بات کی جو ہے وہ تصدیق جہانگیر ترین صاحب نے بھی کی، اس میں 60% لوگ ایسے ہیں جو 2013 میں پی ٹی آئی کا حصہ نہیں تھے۔ یہ وہ سیاسی موسمی پرندے ہیں کہ جو آنے والے حالات اور ہواؤں کا رخ جو ہے نا وہ بڑی دور سے جو ہے وہ جانچ اب آپ ان موسمی پرندوں کو خوش آمدید کہنے کے لیے تیار ہیں؟ سن لے، یہ جانچ لیتے ہیں، اور جب یہ جانچ لیتے ہیں تو پھر یہ اس طرف کی جو ہے نا اڑان بھرنے کے لیے تیار ہوتے ہیں۔ اسی طرح سے انہوں نے اڑان بھری تھی اور یہ پی ٹی آئی کے جو ہے وہ درخت پہ جو ہے وہ جا بیٹھے تھے، تو اب وہ دوبارہ تیار ہیں اور وہ رابطے بھی کر رہے ہیں۔ احسن اقبال صاحب نے جو بات کی ہے وہ کوئی ایسے ہی نہیں کی، وہ بات درست ہے، لیکن اس میں ان لوگوں کو ایکسیپٹ کرنا ہے یا نہیں کرنا، یہ معاملہ جو ہے یہ پارٹی قیادت کے سامنے رکھیں گے، اور اس میں جو ہے وہ کیا فیصلہ ہوتا ہے وہ میں ابھی وقت سے پہلے جو ہے وہ میں اس کے بارے میں بات نہیں کر سکتا۔ رانا صاحب میں بڑے احترام سے پریڈکٹ کر دیتا ہوں کہ آپ کی پارٹی ان تمام موسمی پرندوں کو خوش آمدید نہیں کہے گی، نہیں کہے گی، نہیں سن لیں کہے گی، نہیں سن لیں۔ بات یہ ہے کہ جو یعنی پارٹی کا جو کرائیٹیریا لاہور میں ہے، فیصل آباد میں ہے، گجرانوالہ میں ہے، وہ شاید ہم جنوبی پنجاب میں مینٹین نہ کر سکتے۔ اچھا ہاں، اب جنگ ہے۔ دیکھیں، موسمی پرندے یا الیکٹیبل اگر سیاسی جماعتوں سے نکال دیے جائیں تو کوئی بھی سیاسی جماعت اقتدار میں نہیں آ سکتی۔ تجربہ کار سیاسی جماعتیں اس حقیقت کو اچھی طرح جانتی ہیں، اس لیے الیکشن جیتنے کے بعد اکثر الیکٹیبل کو یہ شکایت ہوتی ہے کہ لیڈرشپ انہیں منہ نہیں لگاتی، ان سے ہاتھ ملانا پسند نہیں کرتے۔ تو اس کی بنیادی وجہ یہی ہوتی ہے کہ جو تجربہ کار سیاسی جماعتیں ہیں، جو تجربہ کار لوگ ہیں، وہ یہ اس بات کو سمجھتے ہیں کہ الیکٹیبل سیاسی جماعتوں کے محتاج نہیں ہیں۔ الیکٹیبل کی جو ترجیح ہے وہ علاقائی سیاست ہے، اور برسر اقتدار آنے والی جماعت کے ساتھ رہنا ان کی مجبوری ہے۔ تو الیکٹیبل اپوزیشن میں رہنا افورڈ نہیں کرتے، ان کا صرف ایک ہی کام ہے کہ ترقیاتی اخراجات ملتے رہیں، نوکریوں کا کوٹا مل جائے، پولیس اور انتظامیہ پر ان کی اجارہ داری رہے، یعنی یہ دونوں ان کی بات سنتے رہیں، تو ان کی یہ شرطیں مان لی جاتی ہیں۔ اب ہمارا المیہ یہ ہے کہ آج بھی 70% علاقوں میں زبان، برادری اور فرقوں کی بنیاد پر الیکشن لڑے جاتے ہیں۔ برادریاں بہت بڑا ایک بہت بڑی حقیقت ہے، یہ الیکٹیبل کہلاتے ہیں۔ ان کا مسئلہ یعنی الیکٹیبل کا پرابلم سیاسی جماعت یا اس کا نظریہ نہیں ہوتا کہ کون سی جماعت ہے، اس کا کیا نظریہ ہے، بلکہ ان کی اپنی پریورٹی ہوتی ہے۔ تو جس سیاسی جماعت کی ہوا چل رہی ہو، یعنی جو حکومت میں آنے والی ہو، تو اس پر جا کر بیٹھ جاتے ہیں اور وہ بھی انہیں اون کر لیتے ہیں۔ تو الیکٹیبل آج بھی ہر سیاسی جماعت کی مجبوری ہے، یہی 70% الیکٹیبل حکومت سازی میں اہم رول ادا کرتے ہیں۔ تو حقیقت یہ ہے کہ مسلم لیگ نون سمیت تمام بڑی سیاسی جماعتیں الیکٹیبل کے لیے اپنی باہیں ہمیشہ کھلی رکھتی ہیں۔ اس کی بنیادی وجہ یہی ہے کہ ہماری جو سیاسی تنظیمیں ہیں یا سیاسی جماعتیں ہیں، انہوں نے کبھی گراس روٹ لیول پر تنظیم سازی نہیں کی، کبھی ایسا کام نہیں کیا کہ جس سے گراس روٹ لیول سے کوئی لیڈرشپ نکل کے آئے یا لوگ ان کے ساتھ اٹیچ ہوں، نہ ہی سیاسی تربیت کی ہے۔ تو اس کی وجہ سے سیاسی خاندان، وڈیرے، جاگیردار آج بھی بہت ضروری ہے، ناگزیر ہے۔ تو اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ کوئی بھی سیاسی جماعت
इलेक्टेबल के बगैर हुकूमत में आ सकती है तो ये नामुमकिन है। इलेक्टेबल एक बहुत ही तल्ख हकीकत है। और फेडरल मिनिस्टर मवासलात के मुराद से गुफ्तगू करें पावर प्ले में, देखते हैं क्या फरमाते हैं मुराद सईद साहब। अगर इसको चेंज होना चाहिए तो बिल्कुल होना चाहिए। अगर कोई ये कहे कि किस तरह के नेब के अंदर इनको गिरफ्तार किया जाता है, फिर ये बाकी जमानतों पे बाहर आ जाते हैं, कौम का पैसे का कोई हिसाब नहीं होता, इसकी बेहतरी होनी चाहिए, बिल्कुल होनी चाहिए कि ताकि इन्होंने जितना लूटा है वो पैसा इनसे लेके कौमी खजाने में जमा हो। अगर ये कानून साजी है तो बेहतर बिल्कुल होनी चाहिए। लेकिन अगर किसी का ये ख्याल है कि तमाम खाते बंद और जितना खा चुके हैं वो तमाम सब कुछ मुआफ और जो आगे के लिए भी खाने की उम्मीद रखते जिसके सिंध में हुकूमत है इनकी, अगर किसी की ये ख्वाहिश है तो ये ख्वाहिश ही होगी, इसकी तकमील नहीं हो सकती। मिनिस्टर साहब, एक और मामला, आज कौमी असम्बली में एहसन इकबाल साहब और आप तकरीबन आमने सामने थे, ये मामला क्या है? कुछ 50 अरब रुपए के किकबैक्स कमीशन का मामला है। जावेद सादिक कौन है? ये सारा इशू कब से चल रहा है और किसी मंतकी अंजाम पे पहुंच सकेगा? बिल्कुल अरशद भाई, देखिए आज तो पहले तो मैं बात कर रहा था कि चकदरा चतराल सड़क की मैं बात कर रहा था पार्लियामेंट में, और मैंने ये कहा कि 2021 में इसके ऊपर काम शुरू होगा। ये सीपैक में मैं पिछले साल रिकमेंडेशन दे चुका हूं इसको शामिल करने की। और तीसरा है कि लोगों का ख्याल है कि मोटरवे बनना चाहिए, तो इस साल हम फिजिबिलिटी शुरू कर देंगे। मैं ये बात कर रहा था, उसने तो हमेशा अगर कोई कहे कि पाकिस्तान का ख्वाब किसने देखा था तो वो कहेंगे कि नवाज शरीफ ने। अगर कोई कहे कि पाकिस्तान किसने बनाया था, कहते कि नवाज शरीफ ने। मतलब जो भी बात आप करें ना कि आप कोई चांद पे पहला बंदा कौन गया था, वो कहेगा कि नवाज शरीफ। ठीक है, तो वो तो इस किस्म की बढ़ के आज। अच्छा, कहने वाले तो कहते हैं कि नवाज नफरत भी ऐसी बीमारी है, लग जाए तो जल्दी नहीं छूटती। अब जब लोग नवाज शरीफ के कामों पर अपनी तख्तियां लगाते पकड़े जाते हैं तो फिर उन्हें बड़ी तकलीफ होती है कि अब वो क्या करें। नवाज शरीफ तो बहुत से काम कर गया, कई मंसूबे मुकम्मल कर गया और बाकी शुरू कर गया, तो करे तो क्या करें। तख्ती जहां लगाने जाते हैं वहां पहले से तख्ती लगी होती है। तो ये तकलीफ दे बात है कि मीडिया भी सब कुछ बता देता है, मीडिया भी जरा सी रू रियायत नहीं करता। इस पर अगर कोई ये कहे कि इनका बस चले तो ये कह दे चांद पर पहला बंदा भी नवाज शरीफ गया था, तो ये उस फ्रस्ट्रेशन को जाहिर करता है जिसका इस वक्त हुकूमती अरकान को सामना है कि करें तो क्या करें। जिस मंसूबे का क्रेडिट लेने की कोशिश करते हैं वहाँ से नवाज शरीफ के नाम की तख्ती निकल आती है और नवाज शरीफ का जिक्र आते ही मुंह से झाग निकलना शुरू हो जाती है। अल्लाह कह रहे वो वक्त भी आए कि जिस काम में कोई हाथ डाले उसमें से हाँ साहब के नाम की तख्ती निकल आए, लोग ये कहे कि ये काम तो इमरान खान साहब कर गए हैं, मुराद सईद कर गया है। अब अगर ये इज्जत नवाज शरीफ को मिल रही है तो इसमें लोगों का क्या कसूर है। और अब आपको साबिक वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ की हालिया मेडिकल रिपोर्ट के हवाले से बताते हैं जो लाहौर हाई कोर्ट में पेश की गई है। इस रिपोर्ट के मुताबिक डॉक्टरों ने कहा कि जो कि कोरोना का मर्ज बहुत जानलेवा है और ये अभी तक पूरी दुनिया में फैला हुआ है, तो नवाज शरीफ के लिए कोरोना बहुत ही ख़तरनाक है। नवाज शरीफ के वकील अमजद परवेज़ ने नवाज शरीफ की मेडिकल रिपोर्टें जो आज हाई कोर्ट में जमा कराई हैं, उनके मुताबिक साबिक वज़ीर-ए-आज़म को कोरोना वायरस के बायस घर से बाहर निकलने से रोक दिया गया है। तो मेडिकल रिपोर्ट में कहा गया है कि नवाज शरीफ के प्लेटलेट, शुगर, दिल, गुर्दे, हाई ब्लड प्रेशर, ये सारे मर्ज उनको मौजूद है, तो कोरोना के दौरान बाहर निकलना उनके लिए जानलेवा साबित हो सकता है। तो मेडिकल रिपोर्ट के जो डॉक्टरों ने मेडिकल रिपोर्ट उनकी बनाई है, उनके मुताबिक नवाज शरीफ को कोरोना के दौरान इंतहाई मुहतात रहने की ज़रूरत है। तो डॉक्टर नवाज शरीफ की सेहत से हर वक्त आगाह है और उनके दिल को खून की मुनासिब सप्लाई के हवाले से भी शिकायत मौजूद है। अमजद परवेज़ एडवोकेट जिन्होंने ये जमा कराई, उनके मुताबिक नवाज शरीफ की मेडिकल रिपोर्ट को 4 दिसंबर, 15 दिसंबर 2019 को भी अदालती रिकॉर्ड का हिस्सा बनाया जा चुका है, जबकि इस साल 13 जनवरी, 12 फरवरी, 18 मार्च और 28 अप्रैल को भी नवाज शरीफ की मेडिकल रिपोर्ट हाई कोर्ट में जमा करा दी गई है। तो ये नवाज शरीफ की सेहत के हवाले से जो उनके वकीलों ने मौक़िफ़ अख्तियार किया या उनकी जो मेडिकल रिपोर्ट डॉक्टरों ने मौक़िफ़ अख्तियार किया है, वो आज लाहौर हाई कोर्ट में जमा करा दी गई। एक डेवलपमेंट थी जो आपको बताई है। इसके अलावा आपको बताएं कि वर्ल्ड बैंक ने पाकिस्तान को मज़ीद 50 करोड़ 55 लाख डॉलर आज दिए हैं और ये रकम स्टेट बैंक को मौसूल हो गई है। वर्ल्ड बैंक ने कर्ज़ों की मद में दिया है। ये बताया गया जी कि ये रकम वसूल होने के बाद डॉलर चूँकि पाकिस्तान बहुत तेज़ी से ऊपर जा रहा था तो डॉलर नीचे आ गया है और डॉलर अब 49 पैसे कमी से 166 रुपये 38 पैसे की सतह पर आ गया। तो 50 करोड़ डॉलर यानी 50 करोड़ 55 लाख डॉलर मिलने से पाकिस्तान की जो डॉलर की जो डिमांड है उसमें
प्रेशर थोड़ा कम हुआ। अब आपको बैन अल-अक़वामी रिसर्च कंपनी एप्सोस की एक रिपोर्ट बताते हैं। इस रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तानी अवाम कोरोना से ज़्यादा बेरोज़गारी और महंगाई के लिए फ़िक्रमंद है। ये सर्वे रिपोर्ट इस पर ज़्यादा काम नहीं कर सका, लेकिन आपको सुना देते हैं। जो रिपोर्ट हमारे पास मौजूद है वो मैं आपको पढ़ के सुना देता हूँ। उस रिपोर्ट के मुताबिक मार्च की निस्बत जून के महीने में लोगों का मईशत पर एतमाद कम हुआ है। एप्सोस पाकिस्तान में ग्लोबल कंज्यूमर कॉन्फिडेंस इंडेक्स GCCI के लिए सर्वे का इनकाद करती है, जिसे बुनियादी तौर पर नेशनल इंडेक्स कहा जाता है। तो पाकिस्तान का GCCI स्कोर सबसे कम 22 है। आलमी GCCI औसत 45.1% है। तो सर्वे में ये बात सामने आई है कि पाकिस्तान में जो कंज्यूमर है उसका जो कॉन्फिडेंस लेवल है बहुत ही नीचे चला गया है और वो सरमायाकारी के फैसले करने में हिचकिचाहट का शिकार है। मुल्क की मईशत के मुस्तकबिल और रोज़गार के बारे में भी वो पुरुमीद नहीं है। रोज़गार से महरूमी का खौफ भी 3 माह कबल के मुकाबले में बढ़ गया है। तो सर्वे में शामिल 88% लोगों ने कहा कि बेरोज़गारी उनके लिए सबसे अहम मसला है और 83% ये कहते हैं कि महंगाई वो सबसे बड़ा और फ़िक्र अंगेज़ मसला है। तो ये 2 खबरें जो है आपके साथ हमने शेयर कर दी। आज के लिए इतने, कल फिर हाजिर होंगे मज़ीद खबरों, तबसरों, तस्जीहों के साथ। प्रोग्राम इख्तिलाफ है। ऐसे इफ्तिखार काज़मी को इजाज़त दें। अपना बहुत बहुत ख्याल रखिएगा।